अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा तीसरा लेक्चर है जिसका उन्वान है कौमी हमदर्दी और इसके मुसन्निफ़ हैं अल्ताफ़ हुसैन हाली। सिन्फ़ है इसकी मज़मून इस सबक की और अल्ताफ़ हुसैन हाली मायनाज़ उर्दू अदब की शख्सियत हैं। उनकी पैदाइश 1837 में पानीपत में हुई और वफ़ात 1914 में पानीपत में हुई। शम्सुल उलमा आपका ख़िताब है और तख़ल्लुस आपने हाली इस्तेमाल किया अपने कलाम में। इब्तिदाई तालीम जो कि उस वक्त का मुरवज्जा निज़ाम था, अपने घर में ही करीब के मकतब में हासिल की, कुरान पाक हिफ्ज़ किया और अरबी और फ़ारसी की तालीम में महारत हासिल की। शायरी में मिर्ज़ा गालिब के शागिर्द थे और नवाब मुस्तफ़ा खान शिफ्ता के बच्चों के अतालिक भी थे। नज़म और नसर दोनों में शानदार काम किया आपने। उर्दू अदब के पहले समाना निगार हैं और नक्काद हैं। इसके अलावा आपने अंजुमन पंजाब में मोहम्मद हुसैन आज़ाद के साथ मिलकर बड़ा काम किया और उसको तरक्की देने में आपने अपना बड़ा किरदार अदा किया। आपकी अहम तसानीफ़ में है हयात सादी, हयात जावेद, यादगार गालिब, मुकदमा शेर व शायरी और आपकी अज़ीम जो नज़म है मद्दो जज़र इस्लाम जिसका दूसरा नाम है मुसद्दस हाली, बरखारुद, रहम व इंसाफ, हुब्बे वतन, मनाजात बेवा, चुप की दाद और उम्मीद। इसका सन मैं आपको बता दूं क्योंकि इसका सन या ये नाम आपसे कभी पूछ लिया जाता है। 1879 4 जिल्दों में है और इसमें इस्लाम की तारीख़ को बड़े ख़ूबसूरत शायराना अंदाज़ में आपने कलमबंद किया है। 1500 साल की इस्लाम की जो भी तारीख़ है उसको इसमें कलमबंद किया है। अल्ताफ़ हुसैन हाली ने उर्दू अदब में बेशुमार अपनी खिदमात की अदा की हैं और बेपनाह आपने अपने नक्श छोड़े हैं। अब आ जाते हैं मुसन्निफ़ के तारुफ़ के बाद हम सबक की तरफ। आपको जैसे उन्वान से ही अंदाज़ा हो रहा होगा कौमी हमदर्दी का जो सबक है, तो इसके अंदर मुसन्निफ़ ने क्या बताने की या क्या समझाने की कोशिश की होगी। मरकज़ी ख़्याल ये है कि हमदर्दी का जज्बा अल्लाह ताला ने इंसान की उसकी फ़ितरत में उसकी ज़ात में रखा है। जिस तरह से दूसरे आपको एहसास और नेमतों से नवाजा है, तो अगर ये जज्बा ना हो तो दुनिया का निज़ाम दरम बरहम हो जाए, तबाह व बर्बाद हो जाए दुनिया। अब हम आ जाते हैं इसकी मश्क की जानिब। इसकी मश्क का जो पहला सवाल है, हमदर्दी का लफ्ज़ किन कलमों से मुरक्कब है। पहले सवाल का हमदर्दी का लफ्ज़ हम और दर्द 2 फ़ारसी कलमों से मुरक्कब है। दर्द के माने दुख और तकलीफ़ के हैं और हम का लफ्ज़ इश्तराक के मायने देता है, यानी एक से ज़्यादा के मायनों में इस्तेमाल होता है। तो इसका मुख्तसर सा जवाब है पहले सवाल का। इसी तरह दूसरा सवाल है कि हमदर्दी से क्या मुराद है। दूसरा जवाब उसके साथ ही है कि बस हम हमदर्दी के लफ्ज़ से 2 या कई शख्सों का दुख और तकलीफ़ में शरीक होना ज़ाहिर होता है, ख्वाह इरादे से हो ख्वाह बे इरादा। मगर आजकल के इस्तेमाल में हमदर्दी से वो शिरकत मुराद ली जाती है जो इरादे से की जाए। मसलन एक शख्स बीमार है और दूसरा रहम या मोहब्बत से उसकी दादोदार करता है तो वो दूसरे को पहले का हमदर्द कहेंगे। इसी तरह सवाल नंबर 3, इंसान में अगर हमदर्दी का जज्बा ना हो तो क्या होगा। सवाल नंबर 3 नेक्स्ट पेज पर इसका सेकंड लास्ट पैराग्राफ में इसका जवाब है कि अगर हमदर्दी इंसान में इसलिए पैदा की गई है कि कारखाना दुनिया का इंतज़ाम दरम बरम ना होने पाए, क्योंकि इंसान अपनी ज़रूरत में एक दूसरे के मोहताज हैं। एक की गाड़ी दूसरे की मदद के बगैर नहीं चल सकती। बस अगर इंसानों में हमदर्दी ना हो तो ये तमाम कारखाना दरम बरम हो जाए। ये सवाल नंबर 3 का जवाब हो गया। और इसी के साथ सवाल नंबर 4 है कि किन ख़यालात ने दुनिया के तनज़्ज़ुल और तरक्की पर असर किया। तो इसका जवाब आखिर के जो पेज है कि सिर्फ़ 2 ख़याल हैं दुनिया में जिन्होंने दुनिया के तनज़्ज़ुल और तरक्की पर बहुत ज़्यादा असर किया। एक ये कि हम कुछ नहीं कर सकते और दूसरे ये कि सब कुछ कर सकते हैं। पहले ख़याल का नतीजा ये हुआ कि कुछ ना हुआ और दूसरे ख़याल ने दुनिया में बड़े बड़े अजाइबात ज़ाहिर किए। माखूज़ अज़ कुलियात नसर हाली जिल्द 2। ये भी मुमकिन है कभी आपसे पूछ लिया जाए पेपर में सवालों में कि ये इसका जो सबक है किस तसनीफ़ से आख़ज़ किया गया है। कुलियात नसर हाली जिल्द 2 से। इसके बाद आगे जो हैं इसमें दुरुस्त जवाबात पे निशान हैं जो कि आपको सबक जब थोड़ा सा इसको रीड करेंगे पढ़ेंगे
تو آپ کو پتہ چل جائے گا، اندازہ ہو جائے گا کہ ہمدردی ایک قدرتی خاصیت ہے، اپنی ضرورت میں ایک دوسرے کے محتاج ہیں، یعنی قدرتی خاصیت ہے، اپنی ضرورت میں ایک دوسرے کے محتاج ہیں۔ انسان، پرندے، چوپائے، ہمارے ہم وطن بھی اصل سے بے خبر نہیں، ہمدردی کی اصل سے بے خبر نہیں، یا خود غرضی کی یا مجبوری کی، دوستی کی، تو ہمدردی کی اصل سے بے خبر نہیں ہے۔ ہمارے ہم وطن بھی سب جانتے ہیں کہ ہمدردی کیا ہے۔ ہاں، زمانہ بھی طرح طرح سے ہم کو مائل کر رہا ہے، دوستی کی طرف، ہمدردی کی طرف، مروت کی طرف، زندگی کی طرف، ہمدردی کی طرف۔ زمانہ بھی ہمیں تلقین کرتا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی سے پیش آئیں۔ قوم ایک مثال رکھتی ہے، کس کی؟ درخت کی، زمین کی، پانی کی یا ہوا کی؟ تو قوم درخت کی مثال رکھتی ہے، کیونکہ تمام جو قوم کے افراد ہیں وہ پتوں کی مانند کہلاتے ہیں، جن کی جڑ ایک ہی ہو۔ اس کے بعد خالی جگہ ہیں، جب تک درخت کی جڑ ہری ہے اس کی جب تک درخت کی جڑیں ہری ہیں اس کی شاخیں اور پتے بھی ہرے ہیں۔ جو خوبیاں جب تک درخت کی جڑ ہری ہے اس کی شاخیں اور پتے بھی ہرے ہیں۔ اور اس کے بعد بے میں ہے، جو خوبیاں قدرت نے حیوانات کو عطا کی ہیں، انسان ان کا زیادہ تر اہل ہے، حقدار ہے یا اہل ہے۔ ٹھیک ہے، انسان میں ہمدردی نہ ہو تو یہ تمام کارخانہ قدرت درہم برہم ہو جائے۔ مذہب بھی ہم کو بہت زور سے ہمدردی کی طرف کھینچتا ہے۔ جب جڑ کو پانی نہ پہنچے گا تو ٹہنیاں اور پتے سب سوکھ جائیں گے۔ پھر اس کے بعد سوال نمبر 4 ہے، درست بیان پر صحیح کا نشان لگائیے۔ ہمدردی کے لفظ سے دو یا کئی شخصوں کا دکھ اور تکلیف میں شریک ہونا ظاہر ہوتا ہے، تو یہ صحیح ہے۔ ہمدردی ایک مصنوعی خاصیت ہے، یہ غلط ہے۔ ہمدردی حیوانات میں نہیں پائی جاتی، یہ بھی غلط ہے۔ ایک انسان کی گاڑی دوسرے کے مدد کے بغیر بھی چل سکتی ہے، یہ بھی غلط ہے۔ مشق اور تعلیم سے تمام قوم میں ہمدردی پھیل جاتی ہے، یہ درست بات ہے۔ پھر اس کے بعد ہے، ان جملوں کو غور سے پڑھیے۔ عدیل آیا، نازیہ اچھی بچی ہے، کتاب دلچسپ ہے، فرخ پڑھ رہا ہے۔ ان چاروں جملوں میں جملہ 1 اور 4 میں کسی کام کا کرنا پایا جا رہا ہے، یعنی 1 عدیل آیا اور 4 چوتھا جو ہے فرخ پڑھ رہا ہے۔ جبکہ جملہ 2 اور 3 میں کوئی فعل نہیں ہے بلکہ صرف خبر ہے، یعنی کون سا ہے جملہ دوسرا؟ نازیہ اچھی بچی ہے اور کتاب دلچسپ ہے۔ لہٰذا ایسا جملہ جس میں کوئی خبر ہو اسے جملہ اسمیہ کہیں گے، خبر کی وجہ سے۔ ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں کسی اسم یا ضمیر کی خبر ہوتی ہے، اور وہ جملہ جس میں کسی اسم کا کام بتایا جا رہا ہو، فعل یعنی کچھ کرتا ہوا بتایا جا رہا ہو، وہ جملہ فعلیہ کہلاتا ہے۔ اب یہ سوال نمبر 5 میں کہتے ہیں کہ درج ذیل جملوں میں سے جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ کی نشاندہی کیجیے۔ راشد بیمار ہے، تو یہ اس میں کوئی کسی فعل کا ذکر نہیں ہے، لہٰذا یہ بنے گا جملہ اسمیہ۔ افشاں مضمون لکھ رہی ہے، اس کے اندر فعل کا ذکر ہے، تو لہٰذا یہ بنے گا جملہ فعلیہ۔ ہم فٹ بال کھیل رہے ہیں، یہ بھی جملہ فعلیہ میں آئے گا۔ اسی طرح سے وہ مصروف ہے، یہ جملہ اسمیہ میں آئے گا۔ آپ نے ایک چھوٹا سا چارٹ بنا کے یا 4 لائنز کے اوپر جملہ اسمیہ لکھ کے ایک طرف، دوسری طرف جملہ فعلیہ میں آپ اس کو آسانی سے حل کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آگے چل کے انہوں نے مضمون کی تھوڑی سی تعریف بیان کی ہے کہ نثر کی وہ صنف ہے جس میں کسی متعین موضوع پر اپنے خیالات اور جذبات اور احساسات کا تحریری اظہار مضمون کہلاتا ہے۔ مضمون کے لیے موضوع کی کوئی قید نہیں، دنیا کے ہر مسئلے یا موضوع پر مضمون لکھا جا سکتا ہے۔ مضمون کی ایک خاص ترتیب ہوتی ہے، زیر بحث، یہ آپ کو تھوڑا سا اس کی بناوٹ، خد و خال اسٹرکچر جو ہے مضمون کا وہ بتایا ہے کہ زیر بحث مسئلے کا تعارف، جو کہ سب سے پہلے آپ اس کو بیان کریں گے، اس کے بعد حمایت یا مخالفت میں دلائل، یعنی اپوزٹ میں، اگینسٹ میں ہے یا فیور میں ہے، اور اس کے بعد آخر میں نتیجہ، کنکلوژن۔ ہر مضمون کے لیے نظم و ضبط، توازن اور تناسب ضروری ہے۔ تو آج کا جو ہمارا یہ موضوع تھا، قومی ہمدردی، جس کے اندر ہم نے الطاف حسین حالی کے بارے میں کچھ آپ کو چیدہ معلومات دیں، اور اس کے علاوہ آپ کو مشق کے بارے میں بتایا۔ شکریہ۔